वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं टुडे मॉर्निंग विद डॉक्टर नबीहा अली खान। और जैसे कि ब्रेक पे जाने से पहले मैंने आपको बताया था कि टुडे गेस्ट सेगमेंट में मैं आपकी आज जिन गेस्ट से मुलाकात करवा रही हूँ वो गेस्ट जो है वो मोटिवेशनल स्पीकर हैं, इस्लामिक स्कॉलर भी हैं, साथ जो है वो काफ़ी अलूम पर जो है वो अबूर भी रखते हैं। तो ख़ास तौर पे जो मुख्तलिफ चैनल्स पे जो है वो आप इनको जो है वो देखते और सुनते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो सखावत है और लॉकडाउन के हवाले से जो कैफियत है, जो हालात हैं, जो लोग परेशान हैं, इसमें एक मुसलमान को सखावत पर कायम रहना कितना ज़रूरी है। असल में सखावत का मतलब क्या है, हम ये जानना चाहेंगे। लोगों को मोटिवेट करने के लिए, इस सखावत को समझाने के लिए आज का ये हमारा सेगमेंट है। टुडे गेस्ट का हमारे साथ ऑन कॉल मौजूद है दाऊद जी। दाऊद, अस्सलाम वालेकुम। सलाम। दाऊद साहब, बताइएगा कि सखावत कितनी ज़रूरी है इस टाइम में जहां लॉकडाउन की सूरत हाल है, कोरोना वायरस है, तकलीफ में है, लोग परेशानी में है। यहाँ पे अकॉर्डिंग टू इस्लाम या हमें किस तरह चलना चाहिए और सखावत का मतलब क्या है? देखिए, सबसे पहली बात ये कि जो है इस्लाम किस चीज़ का दर्स देता है। इस्लाम हमें अखुवत, सखावत और मुसावात का दर्स देता है। ये बातें हम बचपन से सुनते आ रहे हैं। और जो इकबाल का शेर के दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना इबादत के लिए कम न थे खाकरूबियां, यानी कि इबादत के लिए फरिश्ते कम नहीं थे। अल्लाह ताला ने इबादत के लिए जो है फरिश्तों को पैदा किया हुआ था। ये दर्द दिल है। दर्द दिल के लिए अल्लाह ताला ने फरिश्तों की बजाय इंसान को दुनिया में भेजा। तो जो दर्द दिल जो है वो इंसान के दिल में होता है, वो दर्द दिल अल्लाह ताला काउंट करते हैं। और ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुनिया में आने का मकसद, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सखावत से, अपनी जो है इशारों कुर्बानी से लोगों को बता दिया कि हम मुसलमान का मकसद क्या है, एक मुसलमान की हैसियत क्या है, मुसलमान को एक दूसरे मुसलमान के लिए क्या करना चाहिए। अब बात ये है कि हजरत जो है हातम ताई जो था वो बड़ा मशहूर था सखावत में, बड़ी उसकी सखावत मशहूर थी। और किसी को कोई कहता था, किसी ने सवाल किया कि हातम ताई तो सखावत में इतना मशहूर है, तो आपके नबी की क्या शान है? तो किसी ने कहा कि हातम ताई के पास तो बार बार जाना पड़ता है सखावत के लिए, लेने के लिए, मगर जो हमारे नबी के पास एक दफा आ जाए तो उसको दोबारा जाना ही नहीं पड़ता। तो रमजान का महीना, खैर बरकत का महीना, एक दूसरे के लिए कुर्बानियों का महीना, इसमें और ये इस वक्त में, ये जो वक्त जा रहा है, ये परेशानी का वक्त, जो मुश्किल का वक्त, जिसमें हर कोई मुसलमान दूसरे के लिए मदद का मुंतजर है, इसमें एक इस वक्त ये भी इशू है कि हर बंदा जो है इस वक्त, क्योंकि लॉकडाउन है, कारोबार बंद है, हालात खराब है, बंदा परेशान है कि कहीं मेरे पास जमा किया हुआ कहीं वो ना खत्म हो जाए। देखें, अल्लाह ताला जो है सबका मालिक है, अल्लाह ताला रिज़्क देते हैं, अल्लाह पहुंचाते हैं। इन हालात में हमें क्या करना चाहिए? इन हालात में हमें एक दूसरे का सोचना चाहिए, अपने हमसायों का सोचना चाहिए, अपने रिश्तेदारों का सोचना चाहिए, अपने बहन भाइयों का सोचना चाहिए। और यही इस्लाम का दर्स है, यही इस्लाम का जो है वो प्रचार है कि एक दूसरे का जो है वो ख्याल रख के जीना चाहिए। और इन मुश्किल हालात, ये वक्त बार बार नहीं आते, वो लोगों को याद रहता है कि इन मुश्किल हालात में किस किस ने हमारा साथ दिया, किस किस ने हमारी मदद की। तो हमें सिखावत यही मुश्किल दौर तो किसी पे भी आ सकता है ना। और आज जो पूरी दुनिया पे ये मुश्किल दौर आया है कोरोना वायरस की सूरत में, जहां एक दूसरे की मदद करके हमें सखावत को दिखाना है, बताना है, ये हमारे लिए जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और हमने आज का ये सेगमेंट किया इसीलिए कि ताकि हम लोगों को मोटिवेट कर सकें कि आप अपने इर्द गिर्द उन लोगों को ढूंढें, उन सफ़ेद पोश लोगों को ढूंढें जो किसी से मांग नहीं सकते, बाहर निकल नहीं सकते। इन हालात में कारोबार बंद है, मामलात बंद है, पता नहीं उनके घर में खाने के लिए भी कुछ है या नहीं है। लोगों को चीज़ें बांटिए, लेकिन आपने SOPs फॉलो करते हुए। जो आप ये फुटेज भी हमारी देख रहे हैं सेंटर में, आप ये देख रहे हैं कि जिन लोगों को राशन या दूसरी चीज़ें जो फराम की जा रही हैं, उसमें किस तरह से जो है उनके दरमियान में फासला है, वो फासले से बैठे हैं। कोई अगर जो है वो लेने भी आया है चीज़ तो वो भी, तो इस चीज़ का ख्याल रखना जो है बहुत ज़रूरी है। खास तौर पर ये फुटेज जो है वो मैंने आपके लिए इसीलिए जो है वो चलाई है। देखिए ना भैया, मैं सबसे जो मेन बात करना चाहता हूँ, जो जिस चीज़ से जो है ना दिल तकलीफ के आंसू रोता है, इस बात पे कि आप सखावत जरूर करें, हर मुसलमान की मदद करें। खुदारा जो है वो तस्वीरों में, फेसबुक में तस्वीरें बनाकर लोगों को जलील मत करें। खुदारा ये एक ऐसा इशू चला हुआ है कि हम लोग दिखावे का, कि ऐसे दिखावे की इबादत का क्या फायदा, ऐसे दिखावे की सखावत का क्या फायदा, जिससे किसी की दिल आजारी हो, जिससे किसी का दिल टूटे, जिससे कोई परेशान हो। वो खुदारा जो छुप के काम करें। हमारे औलिया इकराम ने, हमारे बुजुर्गों ने, हमारे साहबा ने काम किस तरह की सखावतें की
کی تھی, ایک ہاتھ سے دو تو دوسرے ہاتھ کو پتہ بھی نہ چلے کہ آپ نے کسی کے ساتھ نیکی کی ہے, ایک ہاتھ کے ساتھ کام کرو تو دوسرے ہاتھ کو پتہ اندازہ ہی نہ ہو. اس طریقے سے لوگوں کی مدد کی جائے, اس طریقے سے لوگوں کا ساتھ دیا جائے, لوگوں کو اپنا سمجھ کے دیکھیں. یہ ایک مسلمان کی یہ تذلیل نہ کریں. ہمیں جو ہے آج کل کیا دیکھیں, ہمیں کیا درس دیتا ہے اسلام ہمیں ایک دوسرے کی سخاوت کے ساتھ ساتھ ایک دوسرے کی عزت نفس کا درس دیتا ہے. ہمیں سوچنا چاہیے کہ عزت نفس ہر ایک کی ہے, سخاوت کریں. یہ جو مہینہ ہے زکوٰۃ کا مہینہ ہے, اپنی زکاتیں ادا کریں, اپنے بہن بھائیوں کو دل کھول کے دیں. اللہ تعالیٰ دل کھول کے دینے والے کو پسند کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کا یہ ہے, دیکھیں شیطان کے پاس بھی جب پوچھا گیا نا کہ تمہیں ڈر کس سے لگتا ہے, تو اس نے یہی کہا تھا کہ مجھے بہادر مسلمان سے ڈر لگتا ہے. تو یہ بہادری جو ہے نا سخاوت کا حصہ ہے. ایک سخی انسان ہی بہادر ہو سکتا ہے, تو اس سے زیادہ اس سے شیطان زیادہ ذلیل و خوار ہوتا ہے. نبیہ ہمارے اس پلیٹ فارم پہ ہمیں یہی تو سوچنا چاہیے, اس چیز کا تو تدارک ہونا چاہیے کہ مسلمانوں کے ساتھ سخاوت ضرور کریں, عزت نفس کا خیال رکھیں, اور لوگوں کے جو ہے وہ خیال کریں کہ جو بھی مسلمان بھائی کی مدد کی جا رہی ہے یا بہن کی مدد کی جا رہی ہے وہ لوگوں کو دکھانے کے لیے نہیں کی جا رہی. اسلام اس چیز کا درس نہیں دیتا. بالکل صحیح, بہت اچھے داؤد صاحب, بہت شکریہ آپ کا. آپ نے جو سخاوت پر جو بھی بات کی ہے اور جس طرح سے آپ لوگوں کو موٹیویٹ کرتے ہیں, ایک موٹیویشنل اسپیکر بھی ہیں, اسلامک اسکالر بھی ہیں ماشاءاللہ, دوسرے علوم پر بھی آپ کو عبور حاصل ہے. تو اتنے ساری چیزیں اور ساری باتیں جو ہے وہ آپ نے پروگرام میں بھی شامل کی, اور صحیح بات ہے داؤد صاحب کا یہ کہنا کہ اگر ہم سخاوت اور سخی بننے کا جو ہے وہ کر ہی رہے ہیں کوئی کام, تو ہمیں دوسروں کو بتانے کی یا دکھانے کی کیا ضرورت ہے. یہ تو اللہ کے لیے عمل ہے, اللہ کی بارگاہ میں آپ نے اپنے آپ کو جو ہے وہ بخشوانا ہے یا اپنی نیکی جو ہے وہ کنسیڈر کروانی ہے. تو اس میں آپ دوسرے شخص کی تذلیل اور اس کی عزت نفس کا خیال رکھتے ہوئے جو ہے وہ چلے, نہ کہ اس کو جو ہے وہ اس طرح سے جو ہے اس کے ساتھ تصویریں بنوا کے ایک پیکٹ دے رہے ہیں اور تصویر بن رہی ہے. یہ چیزیں نہ کریں. یہ پچھلے بھی دنوں میں نے جو ہے وہ کافی اپنے پروگرام میں جو ہے وہ یہ بات اٹھائی تھی, اور اس کے بعد جو ہے وہ کافی حد تک ان سب چیزوں پر جو ہے وہ کنٹرول ہوا. تمام میڈیا ہی اس چیز پہ لگا ہے, تمام اینکرز, اور میں خود بھی, میری بھی یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہر اس چیز پر جو ہے آواز اٹھائی جائے جو غلط ہے. جو عوام کے حق میں بات جاتی ہے اسی بات کو جو ہے وہ کیا جائے. سب جھوٹ نہیں بولتے میڈیا میں آپ کو صحیح بتا رہی ہوں, سچائی موجود ہے. لوگ سچ بولتے ہیں, میں بولتی ہوں سچ. اس سچ بولنے کا بہت بڑا جو ہے خمیازہ بھی ادا کرنا پڑتا ہے, لیکن ہم بولتے ہیں سچ, اور ہم کوئی جھوٹ جو ہے وہ نہیں بتا رہے. عوام کی خدمت کرنے کے لیے جو ہے وہ میڈیا میں جو ہے وہ بیٹھے ہوئے ہیں, اور بھی میرے بہت سارے ایسے ساتھی اینکرز ہیں جو سچ بولتے ہیں, جنہیں سچ بولنے کا خمیازہ ادا بھی کرنا پڑتا ہے, لیکن ہم پھر بھی اس قیمت پہ سچ بولتے ہیں کہ جو کچھ بھی ہو ہمیں اللہ کو جان دینی ہے اور اس سچ کو جو ہے وہ زندہ رکھنا ہے. تو سخی بنیے, سخاوت دکھائیے, اور آگے انشاءاللہ کل یا پرسوں جو ہے وہ ہم زکوٰۃ کا ٹاپک بھی رکھتے ہیں, اور اس پہ حوالے سے بھی بات کرتے ہیں کہ اس مہینے میں, ماہ رمضان میں زکوٰۃ ادا کرنا کتنا ضروری ہے, اور ہر مسلمان کا کیا فرض ہے اور کس طرح زکوٰۃ ادا کرنی ہے. اسی کے ساتھ ڈاکٹر نبیہہ علی خان کو اجازت دیجیے. کل پھر ملیں گے, سیم ٹائم سیم چینل. کل تک کے لیے مجھے, میری پوری ٹیم کو دعا میں یاد رکھیے گا. مشکل حالات ہے, تکلیف میں ہے عوام, پریشانی میں ہے, جن کے ہاسپٹل میں لوگ جو ہے بیمار ہیں, اللہ ان تمام لوگوں کو صحت یابی جو ہے وہ نصیب فرمائے, اور تمام جو ہے وہ معاملات جو ہے وہ بہتری کی طرف لے کے آئے. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اللہ نگہبان.